लिखूं थे। इस वीडियो में आपको मोहब्बत के बड़े खास मैं अमाल बताऊंगा जिनके बारे में ये कहा जाता है कि ये वो अमाल है जो अगर आमिल किसी को पढ़ के देता है या बताता है तो लाखों रुपये ले लेता है। बाद आमिल ऐसे भी हैं जो ऐसे भी ले लेते हैं, लेकिन असल चीज कलमिटी को बताते हैं या वो अमल पढ़ेंगे या किसी से कोई न कोई हाथ पात छुपा के रखेंगे। जैसे ऊल के जरिए अमल करना, नमक के जरिए, इतर के जरिए, इलायची के जरिए, ये तमाम मामलात आज की वीडियो में बताई जा रही। मोहब्बत के पूर्ण का अमल ये एक अफसू है जो हमारी किताबों में चला आता है। ये अमल कुरान से नहीं है, किसी सन्यासी से हमारे खानदान तक पहुंचा है। नाजरीन को इसका जरूर तजुर्बा करना चाहिए, लेकिन गलत मकसद के लिए किसी को ये कि मैं काबू कर दूंगा, नाजायज मकसद पूरा करूंगा तो हमारी तरफ से इजाजत नहीं। अदनी मोनी उमदरानी चंद्राती कियो लिकोई अतम साद मरतबा पढ़कर कूल पर मानियतम करना मजलूब को सुनने के लिए दे दे महबूब के लिए मोहब्बत के लिए बहुत जूद सर सुरमे का अमल बता रहा हूँ। मोहब्बत का सुरमा सुरह लाल बावजू होकर पढ़कर सूफा पढ़ता मैं करे यानी सुरमा जो आंखों में डाला जाता है पाजल वगैरह उस दुखों मानिए और इस सुरमे को अपनी आंखों में लगाओ। इंशाल्लाह ताला मुझे जब इसको देखेगा मोहब्बत से पूछो पूरा होगा। यानी ये जो खास अमल होता है इसको नियत करके किया जाता है कि मैं फलां इंसान के लिए ये सुरमा लगा। अव्वल आखिर दरूद पाक भी पढ़े जब होंस मारे, बड़ा ताकतवर अमल है। कैसे ही दूसरे इंसान के सामने आप ये सुरमा लगा के जाएंगे वो ट्रैक खुल जाएगा मोहब्बत का संदल। ये वजीफा जी संदल को खींच कर इस पर 7 मरतबा ये वजीफा आपने पढ़ना। मुदजा वजाल पाला आयत पढ़कर आपने पिसे हुए संदल को अपने चेहरे पर मारना। मोहब्बत पैदा होगी। अगर शोहर ऐसे करे तो टीवी फरीकता होगी, अगर टीवी ऐसा करे तो शोहर फरीकता होगा। और अगर दोनों में आपको मोहब्बत रहेगी और अगर किसी भी इंसान के लिए ये अमल किया जाए तो वो आपका शदाई हो जाता है, दीवाना हो जाता है, आपके बगैर कहीं रह नहीं पाएगा। ये जिसने अमाल में बता रहा हूँ बावजूद आदत में करे फायदा मिलेगा। माँ माहवारी में नहीं करने नापाकी की आदत में हरगिज नहीं करने पायदार नहीं मिलेगा। मोहब्बत का इतर बुरा इलाज बावजूद करे 101 मरतबा यानी 101 टाइम पढ़कर कितर पर पहुंचो और किस इतर वो अपने शोर दिन को प्रॉपर निदान है जिसका चोरी से ज्यादा मोहब्बत करेगा। कोई गैर किस इतर वो इस्तेमाल ना करे। असर और मगरिब के दरमियान या फजर की नमाज के बाद पढ़ना ज्यादा फायदा देता है, मुफीद है। मोहब्बत का नमक मोहब्बत का कम करता नमक महबूब को खाने में मिलाकर तो मकसूद हासिल होगा, यानी मकसद हासिल होगा। 101 मरतबा पढ़ना चाहिए। ये वजीफा है जिसे 101 मरतबा पढ़ना है। खाने पे दम करना, फूंक मारनी है नमक पे और वो नमक खाने में डाल देना है, उसे किसी तरह खिला देना है। कहा जाता है जैसे ये दूसरा इंसान ये नमक सॉल्ट जो होता है वो खाता है तो वो कभी भी आपको नहीं छोड़ेगा। जैसे आपने देखा होगा कि नमक को वफादारी के लिए बड़ा इस्तेमाल किया जाता है, इंसान वफादार हो जाता है, कभी भी इसलिए वफाई नहीं करेगा। इसको किसी भी इंसान के लिए जायज मकसद के लिए किया जा सकता है जिसकी आप वफात हासिल करना चाह रहे हैं। ये भी बड़ा ताकतवर है, आजमाइएगा, फायदा मिलेगा। मोहब्बत की इलायची को अमल बता रहा हूँ। 1000 जाती पर या वजू तो पढ़ो वसल और वजू करके फजर की नमाज के बाद हर इलायची का मुंह बोल कर दानों पर मुंह मारो और फिर मुंह को बंद करो। जब इलायची खाने को दो जिसके दाने निकाल कर दो। वसल और वजू दोनों जरूरी हैं। इसके अलावा अगर सिर्फ एक चादर में अपना जिस्म छुपा कर ये अमल पढ़ा जाए तो ज्यादा मुफीद है। यानी हर रोज तलबा जिस्म पर ना हो। गुस्ल के बाद एक बड़ी सी चादर लेकर जो जिस्म को सर से पांव तक छुपा सके इसके साथ नमाज पढ़ दो और जिसमें अमल पढ़ो।
پانی کا پڑا ہوا گلاس لو، جس میں سے 4 کو پیو، پھر یا فضول 7 مرتبہ پڑھ کر بقیہ پانی ختم کر دو، پھر 1 اونٹ جس میں سے لے کر منہ میں پڑاؤ، اور جس برتن میں کلی کرو، جو شخص بھی جس پانی میں سے پیے گا تم سے محبت کرنے لگے گا۔ اب یہاں پہ ایک چیز بتاؤ، جو کپڑا باندھا جاتا ہے جیسے احرام پہن لیا جاتا ہے، اس طرح کی چادر اپنے اوپر لپیٹ دی جاتی ہے۔ کلی جو ہے، جس کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ جیسے آپ نے سنا ہوگا کہ لوب جو انسان کے حقوق ہے، اس میں ایک خاص تاثیر ہے، اس کا ایک ہلکا سا قطرہ بھی اگر دوسرے انسان کو کسی طرح گلا پلا دیا جائے تو وہ ہمیشہ کے لیے پاک ہو جاتا ہے۔ لیکن کسی کو اگر بیماری ہے، ایسا مسئلہ ہے، خوبصورت میں یہ فن نہ کیا جائے، باقی طاقتور ملک کریں گے، اس سے بھی فائدہ ملے گا۔ محبت کا پان، یہ وظیفہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا جمعین تک اسے پڑھنا ہے۔ پان پڑھ یا سپاڑی پڑھ، اس کو پڑھ سکتے ہیں، باوضو ہو کر 7 مرتبہ پڑھ کر پان وغیرہ پڑھ، دم کر کے بیوی کو یا شوہر کو کھلانے سے آپس میں طے ختم محبت اور احساس پیدا ہوگا۔ اگر منگیتر ہے، کسی سے نکاح کرنا چاہ رہے ہیں، کوئی بھی دوست ہے، محبوب ہے، اس کو بھی اگر یہ کھلا دیا جائے تو یقین کریں وہ ہمیشہ کے لیے آپ کا بن جاتا ہے۔ یہ عمل کئی بار کا ہے، اور ہم نے اس کو بھی ایسے لوگوں کو دیکھ کے آزمایا ہے جو کبھی یقین نہیں کرتے تھے کہ عملیات میں اتنا اثر ہو سکتا ہے۔ ایک بہن نے ہم سے رابطہ کیا جو کسی انسان سے نکاح کرنا چاہتی تھی، کزن تھا اس کا، لیکن وہ کسی اور سے نکاح کرنا چاہتا تھا اپنی کزن سے، ہرگز وہ شادی کے لیے رضامند تھا۔ دونوں کے گھر والے راضی تھے لیکن وہ راضی نہیں تھا۔ بہن نے یہ عمل کیا، پان والا سپاڑی پہ عمل اس نے کیا، پان پہ خیر نہیں کیا۔ اس پہ یقین کریں، وہ جو انسان اس سے شادی کرنے سے انکار کرتا تھا، اس نے خود اپنے گھر والوں کو اس بات پہ راضی کیا کہ وہ جلد سے جلد اس کی کزن سے اس کی شادی کرتے ہیں۔ ماہواری میں پہنے اگر کرنا چاہ رہی ہیں، ہرگز نہ کریں، پھر فائدہ نہیں ملے گا۔ باوضو عورت میں کریں، کسی سے اس کا ذکر نہ کیا جائے کہ میں نے یہ عمل کیا ہے، اس وجہ سے دوسرا انسان جو ہے وہ اس کے خاتمے میں آیا۔ ایسا کرنے سے بھی فائدہ نہیں ملتا۔ باقی آج کے مال بھی آپ کو پسند آئے ہوں گے، انشاءاللہ ان سے فائدہ بھی آپ کو ملے گا۔ تمام عملیات کی اجازت کے لیے ہمارا چینل لازمی سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبا دیں اور ویڈیو کو شیئر بھی کر دیں۔ پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ یا فرائض حساب چینل پہ بھی ضرور جائیں، یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ یا فرائض حساب لکھیں گے، آپ کے سامنے دونوں چینل آ جائیں گے، تو انہیں بھی لازمی سبسکرائب کر دیں۔ باقی اللہ سب پہ کرم کرے، سب پہ رحم کرے، سب کے نئی بدعات بھی کر دے، آمین یا رب العالمین۔